अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ ज़िशान पाकिस्तानी एंड थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो लेक्चर। स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करेंगे लेसन नंबर 4 जिसका टाइटल है हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। स्टूडेंट्स, इससे पहले लेक्चर में हमने 3 पैराग्राफ्स को डिस्कस किया। आज हम पैराग्राफ नंबर 4 से स्टार्ट करेंगे और इस लेसन को इसी लेक्चर में कंप्लीट कर देंगे। तो विदाउट टाइम वेस्ट किए हम बढ़ते हैं अपने लेक्चर की तरफ। सेंटेंस नंबर 1 देखें पैराग्राफ नंबर 4 का। ऑन द नाइट ऑफ द माइग्रेशन, ऑन द नाइट ऑफ द माइग्रेशन, हिजरत की रात, अ ट्राइबल चीफ ऑफ द डिसबिलीवर्स अबू जहल, हिजरत की रात एक कुफार कबीले का सरदार अबू जहल, इन अ फिट ऑफ फ्यूरी हेडेड टुवर्ड्स हजरत अबू बकर सिद्दीक़्स होम, गुस्से में भरा हुआ हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के घर गया। यानी हिजरत की रात, जिस रात नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने हिजरत की, उस रात कुफ़ार कबीले का सरदार अबू जहल, जहलों का सरदार, जाहलों का बाप, ठीक है, नाफरमानों काफरों का बाप जो है, वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के घर गया। अब आगे देखते हैं कि उसने क्या किया वहाँ पे। देखें, ही बिगेन टू नॉक एट द डोर वायलेंटली, उसने ज़ोर ज़ोर से दरवाजे को खटखटाना शुरू कर दिया। एड्रेसिंग हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, ही डिमांडेड वेयर इज़ योर फादर। देखें, अबू जहल ने सख्त लहजे में पूछा, तुम्हारे वालिद कहाँ हैं। सेंटेंस नंबर 3 देखें। शी पोलाइटली रिप्लाइड, उसने शाइस्तगी से जवाब दिया, यानी हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने बड़े अहसन अंदाज में अबू जहल को जवाब दिया, हाउ वुड आई नो, मुझे कैसे मालूम होगा। दिस रिस्पॉन्स शोज द विजडम एंड कर्ज ऑफ हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, दिस रिस्पॉन्स शोज द विजडम एंड कर्ज ऑफ हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, ये जवाब हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की ज़हानत और हौसले को जाहिर करता है। सेंटेंस नंबर 5 देखें। शी डिड नॉट मेक अ स्टेटमेंट, यानी उसने कोई ऐसा बयान ना दिया, दैट वुड गिव देम अ क्लू। शी डिड नॉट मेक अ स्टेटमेंट दैट वुड गिव देम अ क्लू, उन्होंने ऐसी कोई बात नहीं कही जिससे उन लोगों को कोई सुराग मिल जाता। सेंटेंस नंबर 6 देखें। शी सिंपली पोज्ड अ काउंटर क्वेश्चन दैट इन्फ्यूरिएटेड अबू जहल, शी सिंपली पोज्ड अ काउंटर क्वेश्चन दैट इन्फ्यूरिएटेड अबू जहल, बल्कि उन्होंने महज एक जवाबी सवाल दाग दिया। ठीक है, बल्कि उन्होंने महज एक जवाबी सवाल दाग दिया, बल्कि देखिए हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने उल्टा उनको सवाल कर दिया जिसने अबू जहल को भड़का दिया। यानी जब हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अबू जहल से क्वेश्चन किया उल्ट, ठीक है, एक तो अबू जहल पूछ रहा था कि तुम्हारे वालिद कहाँ हैं, तो इसके अलावा हज़रत अस्मा ने अबू जहल से क्वेश्चन कर दिया, तो इस पर अबू जहल भड़क उठा। आगे देखिए उसने क्या किया। He slapped हज़रत अस्मा's face so hard, उसने हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के चेहरे पर इस ज़ोर से थप्पड़ मारा, that her earring, उसकी कान की बाली fell off, नीचे गिर गई, but she remained steadfast and did not reveal the secret. He slapped हज़रत अस्मा's face so hard that her earring fell off, but she remained steadfast and did not reveal the secret. उसने हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के चेहरे पर इस ज़ोर से थप्पड़ मारा कि उनकी बाली गिर गई, मगर वो डटी रहीं और कभी राज जाहिर ना किया। पैराग्राफ नंबर 5, सेंटेंस नंबर 1 देखें। हर ग्रैंडफादर हज़रत अबू कहाफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वाज अ डिसबिलीवर एट दैट टाइम, उनके दादा हज़रत अबू कहाफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उस वक़्त तक काफिर थे।
He was very old and had become blind. وہ بہت بوڑھے اور نابینا ہو گئے تھے. He was very old and had become blind. وہ بہت بوڑھے اور نابینا ہو گئے تھے. سینٹینس نمبر 2 دیکھیں. He said to her, یعنی حضرت اسما کے دادا نے کہا, اسما, I think Abu Bakr has taken all the wealth, leaving you and children empty-handed and helpless. پھر سنیے گا. He said to her, Asma, I think Abu Bakr has taken all the wealth, leaving you and children empty-handed and helpless. انہوں نے ان سے کہا, اسما, میرا خیال ہے ابو بکر ساری دولت ساتھ لے کر تمہیں اور بچوں کو خالی ہاتھ اور بے یار و مددگار چھوڑ گیا ہے. At this, اس پر she instantly ran to a corner of the home. اس پر وہ فوراً گھر کے ایک کونے کی طرف بھاگی. She gathered some pebbles and put them at the place where her father used to keep his money and jewels. پھر سنیے گا. She gathered some pebbles and put them at the place where her father used to keep his money and jewels. انہوں نے چند کنکر اکٹھے کیے اور انہیں اس جگہ رکھا جہاں ان کے والد اپنی رقم اور جواہرات رکھا کرتے تھے. She covered it with a piece of cloth. She covered it with a piece of cloth. انہوں نے اسے کپڑے کے ایک ٹکڑے سے ڈھانپ دیا. کم گرینڈ فادر, یعنی حضرت اسما نے اپنے دادا سے کہا, آئیے دادا جان, look, he has left all this for us. آئیے دادا جان, دیکھیے, وہ ہمارے لیے یہ سب چھوڑ گئے ہیں. اب دیکھیں, جب حضرت اسما کے دادا نے چھوا تو انہوں نے کیا فیل کیا. دیکھیں, he touched the cloth, جب انہوں نے کپڑے کو چھوا, and thought, اور یہ انہوں نے سوچا, سمجھا یا خیال کیا, it was full of gold and jewels. He touched the cloth and thought it was full of gold and jewels. انہوں نے چھوا اور سمجھے کہ یہ سونے اور جواہرات سے بھرا ہوا ہے. His concern was alleviated and he felt relieved to know that Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu had left all his wealth at home. ان کی فکر کم ہو گئی اور یہ جان کر انہیں سکون ملا کہ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ اپنی ساری دولت گھر چھوڑ گئے ہیں. حضرت اسما رضی اللہ تعالی عنہا was amongst the early few who accepted Islam. حضرت اسما رضی اللہ تعالی عنہا was amongst the early few who accepted Islam. حضرت اسما رضی اللہ تعالی عنہا اسلام قبول کرنے والے چند ابتدائی افراد میں شامل تھی. She was the daughter of حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ and the stepsister of حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا. پھر سنیے گا. She was the daughter of حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ and the stepsister of حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا. وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی صاحبزادی اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی سوتیلی بہن تھیں. She was the wife of حضرت زبیر بن العوام رضی اللہ تعالی عنہ and the mother of حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ. She was the wife of حضرت زبیر بن العوام رضی اللہ تعالی عنہ and the mother of حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ. وہ حضرت زبیر بن العوام رضی اللہ تعالی عنہ کی شریک حیات اور حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کی والدہ تھی. She died at the ripe old age of about 100 years. She died at the ripe old age of about 100 years. انہوں نے تقریباً 100 سال کی طویل عمر میں وفات پائی.
Hazrat Abdullah bin Zubair radiallahu ta'ala anhu used to say that he had not seen anybody more generous and open-hearted. پھر سنیے گا, حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ used to say that he had not seen anybody more generous and open-hearted. حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کہا کرتے تھے کہ انہوں نے زیادہ فیاض اور سخی کسی کو نہیں دیکھا than his aunt حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ and his mother, اپنی والدہ اور اپنی خالہ سے. رضی اللہ تعالی عنہ was so generous that she sold her inherited garden and gave away all the money to the poor and the needy. حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ اتنی فیاض تھی کہ انہوں نے ورثے میں ملا باغ فروخت کر دیا اور سارا پیسہ غریبوں اور ضرورت مندوں میں تقسیم کر دیا. Nobody ever returned empty-handed from her doorstep. Nobody ever returned empty-handed from her doorstep. ان کی دہلیز سے کبھی کوئی خالی ہاتھ واپس نہ گیا. حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ will always be remembered for her courage, generosity and wisdom. حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ will always be remembered for her courage, generosity and wisdom. حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ کو ان کی شجاعت, سخاوت اور دانائی کی وجہ سے یاد کیا جائے گا. She had resolute faith in Allah Almighty. She had resolute faith in Allah Almighty. وہ اللہ پر پختہ یقین رکھتی تھیں. Her life would always be a beacon of light for all of us. Her life would always be a beacon of light for all of us. ان کی زندگی ہم سب کے لیے چراغ راہ رہے گی. تو اسٹوڈنٹس, آج ہم نے اپنا لیسن نمبر 4 بھی کمپلیٹ کر لیا ہے. امید کرتا ہوں آپ نے یہاں سے کافی کچھ سیکھا ہوگا, اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک, شیئر اینڈ سبسکرائب. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو لیکچر میں. اب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.